बस ऊपर नीचे सुन रहा होता हूँ बस थोड़ा, लेकिन बात करने का ऐसा मौका नहीं मिलता, इसलिए ऊपर नहीं आता मैं। अच्छा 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 अच्छा, आपकी आवाज अच्छा, डबल हो आपकी रही है। आवाज डबल हो रही मेरे ख्याल में पता नहीं, शायद मैं गाड़ी में बैठा हूँ इस वजह से। आई डोंट, क्या करना है अब इसका। अभी भी आपको डबल आ रही है? अभी मैं बोलूंगा तो अब ठीक है, अब ठीक हो गई है। अदनान भाई, ये हमारा अकीदा है मुसलमानों का। आप जी। इस अकीदे से एग्री करते हैं, डिसएग्री करते हैं, बस आपने इतना बता देना, ये सुन लें। है, ये सुन लें। आप म्यूट लगा रहे होती आप देर को म्यूट लगा डबल हो दें गई इधर। दोबारा, नहीं तो। अकीदा, हाँ बुच्चकन भाई रिपीट करें। नबूवत और रिसालत का जो सिलसिला अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू किया, वो जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आकर खत्म हो गया। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी इंसान को मनसब नबूवत और रिसालत पर फाइज नहीं किया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत और रिसालत मिलने का दावा करने वाला हर इंसान कज़ाब और दज्जाल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से लेकर ता क़यामत अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही दौरे नबूवत और रिसालत रहेगा। ये है ये मेरा अकीदा। जी जी हम जी अदनान भाई, ये अकीदा आपका है या ये हमारा अकीदा है? ये आपका अकीदा है जो आपने बयान किया? ऑब्वियसली ये हमारा ऑब्वियसली अकीदा ये है। आपका भी यही अकीदा है? यही कीदा। मुझे पता है, मैं सुन रहा था सुबह से आपको। मैं जवाद साहब ने आपको कुछ कहा है तो उसके बारे में ज़्यादा तहकीक करें, या उसको उसके नहीं, बारे में मैं कुछ। चाह रहा नहीं हूँ कि मैं चाह रहा हूँ मुझे यार आपकी, जी। अगर आप ब्लूटूथ से हटा सके। अच्छा, एक मिनट है। तो अगर ये जो हमारा अकीदा है, आपका भी यही अकीदा है, बस इतना बता दें। वो है, अगर मैं कैटेगोरीली कोई बात कहूँगा तो फिर आप उसका कुछ वीडियोस बनाने का मौका आपको मिल जाएगा, या इस तरह नहीं, की। वीडियोस बनाने का नहीं, देखें हमें तो। आप क्या उस देखें, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं। क्या आप कहते हैं दावा नबूवत करने वाले को मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद जो भी दावा नबूवत करेगा वो कज़ाब दज्जाल होगा? आप कहते हैं ये? नहीं, जो भी को तो नहीं, ऐसा मकसूद जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुदा होकर या उनके मुकाबले में कोई दावा नबूवत करता है, हाँ, उसको हम नहीं सच्चा तो समझते। वो तो उसने वो यही उसने कहा है यही ना कहा कि है ना जो भी करेगा, जो नहीं नहीं, भी वो करेगा। भी नहीं। आप उन्होंने बाद में एक्सप्लेन भी किया, जो सिलसिला पहले इन्होंने एक तमीद बांधी, जो सिलसिला आदम से लेके नबी पाक तक चलता रहा, हाँ, इस तरह की नबूवत का कोई दावा करता है तो उसके बारे में ठीक था आगे सेंटेंस उससे अच्छा, अच्छा, आप मतलब आप एग्री मतलब कर एग्री रहे हैं? कर रहे हैं? हाँ। आप एग्री आप करते एग्री हैं करते हैं स्टेटमेंट? स्टेट? नहीं नहीं, वो अगर एक्सप्लेनेशन के बगैर देंगे तो सर गलत तासुर जाएगा कि मैं एग्री करता हूँ स्टेटमेंट के साथ। फिर ना सुन लें, फिर ना सुन तासुर, लें, ताकि नहीं नहीं, ताकि मैं वर्ड सुनी टू वर्ड। है, वो सुनी भी है मैंने दोबारा। सिकर भाई, माजरत के साथ मैं आपकी बात कर, विदाउट एक्सप्लेनेशन अगर ये बयान देखा जाए तो ये सरीह गुस्ताखी साबित होती है मिर्जा साहब की। अदनान भाई, ये कहना चाह रहे हैं आप? अगर एक्सप्लेनेशन नहीं है इसकी, इतना बयान है, तो फिर ये गुस्ताखी है। गुस्ताखी का ताल्लुक इंटेंशंस के साथ होता है। हाँ, अगर कोई शख्स सरी गुस्ताखी तो अल्फाज से भी ताल्लुक रखती है ना, उसका अकायद से ताल्लुक नहीं होता। ठीक है। तो कोई अपने वाज़ेह अंदाज में कोई ऐसे अल्फाज किसी मंसूब कर दे, अपने ही अल्फाज खुद बोल के, वो गुस्ताखी शुमार होती है। उन्होंने एक अकीदे की बात की है, और अकीदे में एक उन्होंने मफहूम समझा है कि जो सिलसिला आदम से लेकर नबी पाक तक चलता रहा, अगर उस तरह की नबूवत का दावा जो कि आज़ाद नबूवत होती है, उस तरह का दावा करने वाला पाएगा तो उस पर हम नहीं उसको सच्चा मान सकते। ये बात इस हद तक दुरुस्त है। लेकिन अगर अदनान भाई मनसब एक बार नबूवत सुनिएगा, ये सुनिएगा जरा, एक दफा सुन लें प्लीज प्लीज। वो जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आकर खत्म हो गया। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी इंसान को मनसब नबूवत और रिसालत पर फाइज नहीं किया जाएगा। अदनान भाई, इस इससे आप स्टेटमेंट agree के ऊपर करते पूछ हैं? लें। इस पे एग्री करते हैं? किसी भी इंसान को फायज नहीं किया जाएगा मनसब नबूवत पे? नहीं, अगर ये सिर्फ नहीं स्टेटमेंट है कि किसी को भी फायज नहीं किया जाएगा, तो ये सिर्फ ये इसी सेंटेंस के बुनियाद पर तो नहीं हम कह सकते कि किसी को भी नहीं किया ठीक है, जाएगा। मैं इसीलिए ब्रेक डाउन कर रहा हूं ताकि,
کیونکہ اس نے پورا عقیدہ اظہار کیا، اس نے اتنی کلیئرٹی کے ساتھ عقیدہ اظہار کیا کہ اس میں کوئی مبہم بات ہے ہی نہیں، اس لیے میں نے اس کو روک کے اس کو، یار آپ میری ڈبل ہوتی ہے آپ کی طرف، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے۔ چلے میں نے بلوٹوتھ کو بند کر دیا اب۔ اچھا چلے پھر سنیے گا ذرا، یہ سنیں یہاں سے سنیں، آپ سنیں۔ ہاں چکن بھائی ریپیٹ کریں۔ نبوت اور رسالت کا جو سلسلہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے شروع کیا وہ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم ہو گیا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی انسان کو منصب نبوت اور رسالت پر فائز نہیں کیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت اور رسالت ملنے کا دعویٰ کرنے والا ہر انسان کذاب اور دجال ہے۔ رسول عدنان بھائی اس سٹیٹمنٹ میں کوئی آپ اگری کرتے ہیں یہ والی سٹیٹمنٹ کہ ہر انسان جو دعویٰ کرے گا نبی رسول کا؟ نہیں، یہ تو پھر اگر آپ اس کو اسی الفاظ میں آپ لیں گے تو پھر یہ تو فتویٰ چھوڑ دیں آپ اگری کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آنے کا مانتے ہیں، دعویٰ تو انہوں نے بھی کرنا ہی ہے۔ چلے دیکھیں اگر آپ آپ اگری اس کی بنیاد تو پر سن لیں ایسی نا، بات کریں تو دعویٰ نبوت وہ بات کی نبوت کریں گے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیا کوئی بات بات ہی تو نہیں سن کرے لیں کہ میں نا، نبی نہیں۔ بات تو سن لیں دعویٰ تو انہوں نے بھی کرنا ہے، لوگوں کو پتہ اچھا تو ٹھیک ہے، نبی ہوں اگری اور کر وہی میں حضرت عیسیٰ ہوں۔ یار بات تو سن لے عدنان بھائی، اگری کرتے ہیں کہ ڈس اگری کرتے ہیں اتنا تو بتا دیں۔ اس شرائط کے یہاں ساتھ تک انسان اگری کر سکتا ہے اس کے ساتھ کہ کسی کو غلط تاثر نہ جائے، اس کو بلینک سٹیٹمنٹ جاری کرنا پھر یہ فتویٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھی نعوذ باللہ لگے گا۔ اس وہ کو تو سمجھنا ہے آپ دیکھیں، وہ تو آپ اس سٹیٹمنٹ سے مراد کیا ہے۔ امتی کی طور پر کوئی نبی آ سکتا ہے، آزاد نبی کوئی نہیں آ سکتا، اس طرح سے اس کو سمجھنا ہے۔ باقی آپ نے جو آپ جو ڈیبیٹنگ کھیلنا چاہتے ہیں وہ آپ کھیلتے نہیں۔ کیا ہوا؟ عدنان بھائی مجھے یہ بتائے کہ یہ جو سٹیٹمنٹ ہے کہ کسی بھی انسان جو دعوی نبوت کرتا ہے، دعوی نبوت کہ نبوت کا دعویٰ اور رسالت کا دعویٰ، ٹھیک ہے، وہ کذاب و دجال ہے، آپ اگری کرتے ہیں اس سے؟ عدنان بھائی جان اللہ کو دینی ہے، کہہ دے نہیں کرتا، مجھے پتا آپ نہیں کرتے۔ میں نے کہا اگر اس کو بالکل علیحدہ کر کے پہلی سٹیٹمنٹ سے جوڑے بغیر اگر یہ بات کریں گے تو میں نہیں اس کو مانتا۔ ہاں ٹھیک ہو گیا، اب پوری سٹیٹمنٹ میں چلاتا ہوں تاکہ یہ پورا پوائنٹ آ جائے، اور یہ 2 صفحے آگے بھی نہیں ہے 2 صفحے پیچھے بھی نہیں، کیونکہ عثمان بھائی یہ عقیدہ بیان کر چکے تھے، نیچے سے جواد آیا اور اس نے آ کر کہا کہ عثمان بھائی پھر بیان کریں، اور آپ سن بھی سکتے ہیں، یہ غور سے سنیے گا ذرا۔ عقیدہ ہاں چکن بھائی ریپیٹ کریں۔ نبوت اور رسالت کا جو سلسلہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے شروع کیا وہ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم ہو گیا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی انسان کو منصب نبوت اور رسالت پر فائز نہیں کیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت اور رسالت ملنے کا دعویٰ کرنے والا ہر انسان کذاب اور دجال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے لے کر تا قیامت اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی دور نبوت اور رسالت رہے گا۔ یہ ہے جی میرا عقیدہ۔ جی ہمارا بھی یہی عقیدہ ہے چکن بھائی۔ عدنان بھائی اب مجھے بتائے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جواد کافر ہو چکا ہے، مرتد ہو چکا ہے؟ مجھے پتا آپ لوگوں کو جماعت صاحب سے کچھ خاص نہیں ہمیں کچھ نہیں ہے عدنان بھائی، لیکن جس طرح سے وہ آپ لوگوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، احمدی جن جگہوں پر آپ لوگوں کو وہ تکلیف پہنچا رہے ہیں، اس وجہ سے آپ لوگوں کو کافی غصہ ہے ان پہ۔ میری گزارش سن لیں، ٹارگیٹ کرنا چاہتے ہیں کسی ہیلے بہانے سے یا اس طرح کی بات کر کے۔ ہمیں پتہ ہے ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے کس بیک گراؤنڈ میں ہے، اس کے اصل معنی اور مفہوم کیا ہے، جواد صاحب نے کس نظریے سے یہ بات کیا ہے۔ وہ جواد صاحب کا معنی اور مفہوم لگتا ہے ازالہ عوام میں لکھا ہوا ہے نا؟ بالکل، اس میں ازالہ عوام میں نہیں، یہ غلطی کا ازالہ میں لکھا ہوا ہے۔ اچھا جو ٹھیک ہے، اچھا میں کہہ رہا ہوں عدنان بھائی بیک گراؤنڈ میں انہوں نے بات کی تھی۔ موقع تو دے عدنان بھائی، صرف مجھے اتنا بتا دیں، چونکہ مرزا غلام احمد صاحب نے کہا ہے کہ جس نے ان کا انکار کیا ان کی نبوت کا، اس نے مرزا صاحب کو، یار آواز ڈبل ہو رہی، اس نے مرزا صاحب کو مفتری اعلیٰ قرار دیا۔